अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल है। आज मैं आप दोस्तों की खिदमत में वाओ ऐप की फुल डिटेल लेकर हाजिर हुआ हूँ। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगा। प्लीज़ हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि वो लोग भी वाओ ऐप से अर्निंग कर सकें। तो मैं आपको पूरी डिटेल बताऊंगा, इस पे वर्क क्या करना होता है और अर्निंग कैसे होती है, विड्रॉ कैसे देते हैं, सारी डिटेल आज आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो हम अपने मोबाइल का इंटरनेट ऑन करते हैं और सबसे पहले तो मैं आपको अपने चैनल का इंट्रोडक्शन करवा देता हूँ। हमारा चैनल ऑनलाइन अर्निंग टिप्स ट्रिक्स के नाम से मशहूर है। तो आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लेना है। सब्सक्राइब के ऊपर क्लिक करने के बाद आपने साथ में बेल आइकन को भी दबा देना है ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो मिलते रहें, जो भी हम अर्निंग के हवाले से वीडियो अपलोड किया करें। तो सबसे पहले तो हम वाओ ऐप पर चले जाते हैं। वाओ ऐप का इंटरफेस मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देख सकते हो आप, वाओ ऐप आपको नज़र आ रही है। ये मेरे ग्रुप्स वगैरह हैं और मेरे मेंबर हैं जिनके साथ मेरी चैट होती रहती है। और मैं अभी आपको अर्निंग पे लेके चलता हूँ। आप देख सकते हो मेरी अर्निंग 230 रुपये और 53 पैसे हैं और मेरा व्यू नेटवर्क है 74। और अभी इधर आपको नीचे पॉइंट को लिखे हुए नज़र आ रहे हैं 0.1150। तो ये मेरी ऑटो अर्निंग है। तमाम मैं आपको डिटेल समझाता हूँ कि कैसे होता है इस पे वर्क। सबसे पहले तो आप ज्वाइन होंगे, मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर एक लिंक दूंगा, उसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो उधर आपको अपना ईमेल वगैरह डालना पड़ेगा। तो आपको ज्वाइन होना पड़ेगा। ज्वाइन होने के बाद उधर साइन अप हो जाएगा। आपका साइन अप होने के बाद उधर ही आपको लिखा हुआ नज़र आएगा डाउनलोड वाओ ऐप। तो आपने डाउनलोड वाओ ऐप कर लेनी है। उसके बाद आपकी रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगी। उसके बाद आपका सिर्फ काम होगा लॉगिन करना। लॉगिन करोगे तो आप मेरे रेफरल टीम के अंदर शामिल हो जाओगे। उधर मुझे इधर नोटिफिकेशन आ जाएगा। इधर मैं अभी आपको दिखा देता हूँ माई वाओ के अंदर। ये देख सकते हो, ये जो मेरे रेफरल आते रहते हैं, ये देख सकते हो आप कितने रेफरल आ चुके हैं। इसी तरह आप मेरी टीम के अंदर शामिल हो जाओगे और आप मेरे साथ वाओ ऐप के ऊपर कनेक्ट हो जाओगे और मैं आपको डिटेल के साथ गाइड इधर भी कर दूंगा। तो इधर मेरा अभी व्यू नेटवर्क 74 है। तो अगर आप ज्वाइन होंगे, एक ज्वाइन होगा तो 75 हो जाएगी। इसी तरह जितने मेंबर ज्वाइन होंगे मेरा व्यू नेटवर्क बढ़ता जाएगा। व्यू नेटवर्क का फ़ायदा क्या होता है, तो आप मिसाल के तौर पे मेरे रेफरल के ज़रिए ज्वाइन हुए हो तो मेरे इधर व्यू नेटवर्क के अंदर इजाफा होगा। और जितने मैं ज़्यादा अपने रेफरल बना लूँगा, अपनी टीम बना लूँगा, फिर मुझे इतना काम करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मतलब कि मैं काम करूँगा तो फिर तो और ज़्यादा अर्न कर पाऊँगा। अगर मैं काम नहीं करता तो आप मेरे रेफरल आप अर्निंग करोगे, आपको आपकी अर्निंग मिलेगी, लेकिन मुझे ऑटो अर्निंग होगी क्योंकि आप मेरे रेफरल हो। आप जितना ज्वाइन मतलब कि अर्न करोगे ना, कुछ फ़ीसद कंपनी की तरफ से मुझे ऑटोमेटिक मिलेगा कि मेरा रेफरल काम कर रहा है। तो आप इसी तरह अपनी टीम बनाना। उसके बाद आपको बताता हूँ कि आपने इधर अपना एक ग्रुप क्रिएट कर लेना है। उसके अंदर जो भी आपकी टीम के अंदर आता जाएगा उस मेंबर को आपने ग्रुप के अंदर शामिल करते जाना है। जिस तरह मैंने इधर अपना ग्रुप बनाया हुआ है ऑनलाइन अर्निंग मेथड के नाम से। तो मैं अभी इधर आपको डिटेल दिखा देता हूँ। इसके अंदर 45 मेंबर ज्वाइन हैं, देख सकते हो। तो इसी तरह आपने अपना ग्रुप बना लेना है। ग्रुप के अंदर मेंबर को ऐड करते रहना है क्योंकि उनकी चैटिंग से भी हमें अर्निंग होती है। जब आपकी टीम एक दूसरे से चैटिंग करेगी तो फिर भी आपको अर्निंग होगी। एक दूसरे को कुछ बताएंगे फिर भी आपको अर्निंग होती रहेगी। तो इसके अलावा अब पे आउट की बात कर लेते हैं। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, मेरा 230 रुपये हो चुके हैं। तो मैं इधर से कैश आउट के ऊपर क्लिक करता हूँ। मेरा कैश आउट नहीं होगा। कैश आउट क्यों नहीं होगा वो भी मैं आपको वजह बता देता हूँ। अभी मैं इधर आपको दिखाता हूँ कि मेरी अर्निंग कितनी है टोटल और अवेलेबल अर्निंग कितनी है। सॉरी, मेरा नेट थोड़ा स्लो है तो इसलिए वीडियो लंबा हो जाएगा। ये आप देख सकते हो मेरी अर्निंग टोटल है 230 रुपये और अवेलेबल अर्निंग है 4 रुपये 98 पैसे। मतलब कि मेरी अभी जो अर्निंग शो हो रही है
وہ 4 روپے اور 98 پیسے ہیں۔ 230 روپے یہ تب اپڈیٹ ہوں گے، مطلب کہ آپ نے ابھی ارن کیا ہے واؤ ایپ کے اوپر تو یہ فوراً ہی نہیں آپ کی اویلیبل ارننگ کے اندر شامل ہو جاتا ہے، یہ 2 منتھ بعد اپڈیٹ ہوتا ہے، اویلیبل ارننگ کے اندر آتا ہے۔ تو یہ میرے 230 روپے تقریباً 60 دن ہونے ہی والا ہے، تو کبھی مطلب کہ میں کون سا ایک دن کے اندر 230 روپے ارن کر لیے ہیں، کبھی 50 کبھی 60، تو اس طرح جیسے ہی ان کے پورے ہوں گے، لیمٹ ہوگی 2 منتھ کی، تو یہ آٹومیٹک اویلیبل ارننگ کے اندر آ جائیں گے اور میں ادھر سے کیش آؤٹ لے سکتا ہوں۔ تو پے پال، بینک اکاؤنٹ، کریڈٹ کارڈ، موبائل کریڈٹ، واؤ کریڈٹ اور چیریٹی، یہ ہیں وڈرا کے میتھڈ۔ تو میں موبائل کریڈٹ کے اوپر جاتا ہوں، تو ادھر وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے وڈرا کس نمبر کے اوپر لینا ہے، ادھر آپ نے نمبر لکھ دینا ہے، تو میں ابھی یہ نمبر لکھ دیتا ہوں اور ادھر سے انہوں نے موبی لنک خود ہی سلیکٹ کر لیا ہے، تو ہم کنٹینیو کر دیتے ہیں، موبی لنک کے اوپر کلک کر دیتے ہیں اور ادھر سے آپ دیکھ سکتے ہو $1، $2، $5، $10 وڈرا ہو سکتے ہیں، اور $1 اگر ہم نے وڈرا لینا ہے تو اس کے مطلب کہ 100 روپے کے ہمیں 108 روپے ادھر پے کرنے ہوں گے، مطلب کہ جب ہمارے اکاؤنٹ میں 108 روپے ہو جائیں گے تو پھر ہی ہم ادھر سے 100 روپے کا لوڈ نکال سکتے ہیں، 8 روپے ان کی فیس ہوتی ہے۔ تو ابھی میں آپ کو واؤ ایپ کے اوپر واپس لے کے چلتا ہوں، تو ادھر آپ وی پی این کے ساتھ کنیکٹ ہو کے بھی آفریں یوز کر سکتے ہو۔ ادھر لکھا ہوا ہے ارننگ کے اوپر کلک کرنے سے انسٹنٹ ارن آتا ہے، تو ادھر آپ نے کلک کرنا ہے، تو ادھر پہلے نمبر کے اوپر واچ ویڈیو آتا ہے، ادھر آپ کو ہر آدھے گھنٹے بعد ایک ویڈیو ملتا ہے دیکھنے کو، تو اس کے نیچے فیبر آفر آ رہا ہے، ایرن سارس آ رہا ہے، پینٹ لیبز آ رہا ہے، یہ ساری آفریں ہیں، تو ایرن سارس کھول لیتے ہیں۔ ادھر آپ دیکھ سکتے ہو یہ کافی زیادہ آفریں آ گئی ہیں، ابھی تو میں نے صرف پاکستان ہی کھولا ہوا ہے، تو ادھر سے دیکھ سکتے ہو۔ اس کے علاوہ آپ نے بیک کر کے آپ نے کوئی بھی اچھا سا وی پی این کنیکٹ کر لینا ہے، میں تو زیادہ تر یو ایس اے وی پی این یوز کرتا ہوں۔ یو ایس اے وی پی این کنیکٹ کرنے کے بعد ادھر میں اس کو کھولتا ہوں، ایرن سورس کے اندر جاتا ہوں، تو ادھر بہت زیادہ آفریں آ جاتی ہیں، تو جن کو میں کمپلیٹ کر کے ارننگ کر لیتا ہوں۔ تو ایک ہوتی ہے ہونڈا آفر، وہ کیسے آتی ہے؟ ہونڈا آفر اس طرح آتی ہے، یو ایس اے وی پی این کنیکٹ کرنا ہے آپ نے یونائٹڈ اسٹیٹ کے ساتھ، کنیکٹ کرنے کے بعد اس کو ایرن سورس کو بار بار کھول کے دیکھتے رہنا ہے، ایک دفعہ کھولنا نہیں آئی بیک کرنا ہے، ادھر آ کے بیک کر کے یونائٹڈ اسٹیٹ کو ڈسکنیکٹ کر کے دوبارہ کنیکٹ کرنا ہے۔ اسی طرح آپ نے 8 دفعہ جب کنیکٹ کیا نا، مطلب کہ نہیں آ رہی تو ڈسکنیکٹ کر کے فوراً کنیکٹ کر دیا، پھر کھول کے دیکھا، اسی طرح 8 دفعہ کرنے سے ہونڈا آفر آ جاتی ہیں۔ ہونڈا آفر کیسی ہوتی ہیں؟ مطلب کہ ان کے اوپر لکھا ہوتا ہے کہ آگے 1 روپے لکھا ہوتا ہے، ان کے اوپر کلک کرنے سے وہ ویب سائٹ کھلتی ہے، ادھر کنٹینیو کے اوپر کلک کرنے سے آپ کو 1 روپے مل جاتا ہے، تو وہ بار بار آتی رہتی ہیں۔ پھر آپ جب ایک دفعہ ہونڈا آفر پکڑ لیں تو آپ نے اپنے انٹرنیٹ کو ڈسکنیکٹ نہیں کرنا، پھر آپ نے تب تک بیک آیا کرنا ہے۔ ایک دفعہ مطلب کہ پیج ادھر آتا ہے، مثال کے طور پہ یہ پہلے 2 نمبر کے اوپر ہونڈا آفریں میں نے ادھر سے کمپلیٹ کر دی ہیں، ان کے اوپر کلک کرنے سے ویب سائٹ کے اندر وزٹ کر لیا، تو میں نے وی پی این کی طرف نہیں جانا، میں نے بیک آنا ہے، بیک آنے کے بعد ادھر سے ہی میں نے پھر ایرن سورس کھولنا ہے، وہی آفریں ہوں گی، پھر ان کے اوپر کلک کر کے اسی طرح ہم نے لیتے رہنا ہے، اور یہ تقریباً 50-60 روپے دے جاتی ہیں، اور آپ روزانہ ان کو استعمال کر سکتے ہو، لیکن دن کے اندر ایک دفعہ ہی استعمال کر سکتے ہو، تو 50-60 روپے آپ استعمال کر سکتے ہو۔ میرے پاس تو اتنا ٹائم نہیں ہوتا، اس لیے میری ارننگ تھوڑی کم ہے، کیونکہ وہ کالج جانا ہوتا ہے، کالج ورک ہوتا ہے، گھر کے کام ہوتے ہیں، تو اس لیے میں ادھر زیادہ ٹائم نہیں دے پاتا، اور یہ آفریں آپ کو دن کے وقت کم ہی نظر آتی ہیں، فاسٹ ٹائم صبح کے ٹائم آپ چیک کرو گے تو اس وقت آپ کو مل جائیں گی، اور آپ کو دن کو اگر 2-3 بجے چیک کرتی ہے تو پھر آفریں آپ کو بہت مشکل سے نظر آئیں گی، اگر آئیں تو اس کے علاوہ اور اگر کچھ آپ کو سمجھ نہیں آئی تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہو۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو لازمی پسند آئے گا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آ جائے تو آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل لازمی سبسکرائب کرنا ہے، اور یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔